अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इमरान रियाज खान रिहा हो गए, लेकिन असद अली तूर रिहा होने में नहीं आ रहे। 3 बार रिमांड भी उनका दे दिया गया है। अगर देखा जाए दोनों की लड़ाई तो कुछ एक ही जैसी ताकतों के खिलाफ है, तो ऐसा इमरान रियाज खान ने स्मार्टली क्या कह दिया कि इमरान रियाज खान को तो ज़मानत मिल पाई, और असद अली तूर की ऐसी क्या ख़ता है, ऐसी क्या बातें उन्होंने कर रखी हैं कि उनसे नाराज़ी दूर ही नहीं हो पा रही, उन पर गुस्सा ख़त्म ही नहीं हो पा रहा, कि उनको रिहा ही नहीं होने दिया जा रहा। इन दोनों केसेस में जो डिफरेंस है वो आपको बताने जा रही हूँ। और साथ ही साथ आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान की तारीख़ में दूसरी बार सदर बनने वाले सिविलियन हो गए। इससे पहले जितने अगर 13 सदूर की तारीख़ देखी जाए तो 5 बार तो फ़ौजी जनरल सी पाकिस्तान में सदर बने हैं, और उनको एक से ज़्यादा बार सदर बनने का मौका मिला। लेकिन आसिफ अली जरदारी वो पहले सिविलियन हैं जिनको दूसरी बार सदर बनने का मौका मिल गया है। लेकिन वो भी किन ताकतों की सपोर्ट से, ये भी आप सब जानते हैं। इमरान खान ने अपना स्पोक्स पर्सन किसको रख दिया है कि हर किसी को स्पोक्स पर्सन उनका बनने की ज़रूरत नहीं है, और उनकी जो सेहत से रिलेटेड मामलात हैं वो उसके ऊपर किसकी बात को हतमी समझा जाए, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। दूसरी बात ये कि अगर कभी किसी के साथ कोई एक विक्टिम होगा, उस दिन उसका हम साथ दे रहे होंगे, अगले दिन हो सकता है वो ज़ालिमों में से हो, क्योंकि अक्सर अगर पाकिस्तान की सियासत में देखा जाए तो जो मज़लूम है वो बहुत जल्दी ज़ालिम बन जाता है, और जो ज़ालिम है वो बहुत जल्दी मज़लूम बन जाता है। तो वो, लेकिन हमारा एक ही स्टैंस रहेगा कि फ़िलहाल जो विक्टिम है उसके साथ हम खड़े रहें। अब उसमें हो सकता है कि कभी मरीम नवाज़ के साथ अगर कोई ज़्यादती करे तो हम उनके लिए सपोर्ट कर रहे हैं, और जब इमरान रियाज खान के साथ कोई ज़्यादती करे हम उनके लिए आवाज़ बन रहे हैं, और इमरान खान की पार्टी और उनके साथ जब ज़्यादती होगी तो हम उनके लिए भी आवाज़ उठा रहे होंगे। तो ये सपोर्ट हमारी किसी शख्सियत की बुनियाद पर नहीं होती, किसी पार्टी की बुनियाद पर नहीं है, ये सही और गलत की बुनियाद पर है। तो अगर आप मुझसे आके रोज़ एहतसाब ही मांगते रहेंगे तो उस वक्त इसको क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, तो मैं आपको यही सजेस्ट कर सकती हूँ आप जाके पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, और मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म स्पेशली ट्विटर पे आप नज़र दौड़ाइए, आपको नज़र आ जाएगा कि हर लम्हे में जो भी हक़ के रास्ते पे था, या जो सच पर था, या जो सही था, हम उसके साथ खड़े रहे हैं। एनीवे, ये मैंने सोचा कि थोड़ी सी वजाहत दे दूँ, क्योंकि बार बार जब लोग पूछते हैं तो फिर बार बार मुझे इस तरह की पैटी डिबेट्स में जाना अच्छा नहीं लगता। अब बात कर लेती हूँ मैं इमरान रियाज खान की, जिनको ज़मान खान में हंगामे जब ज़मान पार्क में हंगामे किए जा रहे थे इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के बाहर, इस केस में उनको पकड़ा गया था। अब उनकी फ़ाइनली ज़मानत हो गई है, उनको जुडिशल कर दिया गया था पिछली बार 5 रोज़ा रिमांड के बाद, और अब उनकी ज़मानत भी मुमकिन हो पाई है। अच्छा, अगर आपको याद हो तो इमरान रियाज खान ने किसी इदारे को इस गिरफ्तारी का इल्ज़ाम नहीं लगाया था। हालांकि बड़े बड़े इदारे आए थे, बड़ी बड़ी वो कह सकते हैं गाड़ियाँ आई थी, सब कुछ था। इमरान रियाज खान ने बड़ा स्मार्टली मरीम नवाज़ पे इल्ज़ाम लगाया था अपनी गिरफ्तारी का, कि वो मैडम को खुश करने के लिए मुझे गिरफ्तार किया जा रहा है। अच्छा, असद अली तूर जो है उनका 3 बार रिमांड हो चुका है, और 3 बार के रिमांड के बाद भी उनको जुडिशल नहीं करने दिया जा रहा था, उनको उनकी ज़मानत नहीं होने दी जा रही, जिसके बाद उनकी जो वकील हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई हैं और उन्होंने ये इशू को रेज़ किया, जिसके ऊपर मैं जज साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं वही आपको बता देती हूँ कि उन्होंने जस्टिस आमिर फ़ारूक ने FIA के एहलकारों से ये पूछा कि कौन है कि छुप कर करने वाले, ये कौन है, ये जो इनकी असद अली तूर की गिरफ्तारी के पीछे कौन लोग हैं छुप के कर रहे हैं, क्योंकि FIR कुछ और कहती है, जो आपने नोटिस भेजा था वो कुछ और कहता है, आप उनसे सवाल कुछ और कर रहे हैं, आपकी रिक्वायरमेंट्स उनसे कुछ और हैं, और उसके बाद आप उनकी ज़मानत भी नहीं होने दे रहे। एक सिंपल केस है, कोई दहशत गर्दी है, आप उनकी बैंक अकाउंट डिटेल्स दे रहे हैं, आपने उनका फ़ोन बरामद किया हुआ है, आप उनकी ज़मानत नहीं होने दे रहे थे, आप उनको जुडिशल नहीं होने दे रहे थे। तो ये सारी बातें जस्टिस आमिर फ़ारूक ने पूछी FIA के एहलकारों से, और बिलखसूस उन्होंने ये जो नुक्ता उठाया ये बड़ा अहम है। कुछ हमारे जजेस बात कर रहे हैं इसके ऊपर, जो कि अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि कौन है जो ये सब कुछ करवा रहा है, यकीनन उनका इशारा जिस तरफ है उस तरफ है, और फिर उन्होंने कहा कि जब आप इस तरह से काम करते हैं तो फिर चीज़ों को ठीक तरीके से ड्यू प्रोसेस को फॉलो नहीं करते, कि नोटिस किसी और बात का, FIR किसी और बात की, सवालात किसी और नौयत के, तो फिर यकीनन सवालात जो हैं वो उठेंगे। 3 बार रिमांड उनका दिया जा चुका है, और उसके बावजूद भी उनकी रिहाई मुमकिन नहीं होने में दी जा रही है। और फिर आगे से सुनने में आ रहा है कि जज साहब ने पहले ही बहुत सारी ज़मानत की अपीलें जो हैं वो उनके शेड्यूल में हैं, तो फिर असद अली तूर की पता नहीं कब सुनी जाती है कब नहीं सुनी जाती। तो असद अली तूर के लिए जो एक्स्ट्रा
غصہ اور ایکسٹرا ناراضی ہے اس کا سبب ایک ہی ہے کہ وہ مریم نواز کو یا وہ نواز شریف کو یا حکومت کو یا کسی سیاستدان کو مورد الزام نہیں ٹھہرا رہے. وہ اپنے شوز میں ڈائریکٹ جو روٹ کاز ہے اس کو ایڈریس کرتے ہیں. اب روٹ کاز کون ہے وہ آپ سب جانتے ہیں. روٹ کاز کو ٹارگٹ کرتے ہیں, روٹ کاز کے بارے میں خبریں دیتے ہیں, روٹ کاز کیا کر رہی ہے, روٹ کاز نے کیا نیا اعلان کر دیا ہے, روٹ کاز کیا پلاننگ کر رہی ہے, روٹ کاز کی اسٹریٹجی کیا ہے, روٹ کاز کس سیاستدان سے مل رہی ہے, تو وہ روٹ کاز کو ٹارگٹ کرتے ہیں. عمران ریاض خان جو ہے وہ سمارٹلی ہمیشہ سیاستدانوں کو ٹارگٹ کر لیتے ہیں کہ شہباز شریف میرے پیچھے پڑا ہوا ہے یا مریم نواز میرے پیچھے پڑی ہوئی. آج تک عمران ریاض خان نے خود کہیں پر بھی یہ نہیں بتایا کہ جب ان کو اغوا کیا گیا تھا تو ان کو اغوا کرنے والے کون تھے. وہ بہت سمارٹلی چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں, اسی وجہ سے کہیں نہ کہیں ان کو ہم نے دیکھا کہ ریلیف مل بھی گیا, جلدی وہ باہر آ بھی گئے. لیکن اسد علی طور جو ہے وہ سیاستدانوں کے پیچھے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہینڈلرز کون ہیں, وہ ہینڈلرز کو ٹارگٹ کرتے ہیں اور اسی وجہ سے وہ باہر نہیں آنے میں, اور اسی وجہ سے جو ایف آئی اے والے ان کے ساتھ انتہائی بدتمیزی والا سلوک کر رہے ہیں. وہ کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے, ان کو گردن اور سر سے پکڑ کے گاڑی میں ڈالا گیا ہے. تو یہ اسد علی طور کے ساتھ اس لیے اس طرح کا سلوک ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے اگلے کچھ دنوں میں ان کو ضمانت بھی مل جائے, ان کو رہائی بھی مل جائے, لیکن اسد علی طور کے ساتھ یہ جو اس طرح کا ایکسٹرا سلوک کیا جا رہا ہے, اب اس کو آئی تھنک اب آپ کو اس کی ریزن سمجھ آ گئی ہوگی. دوسری خبر میں نے آپ کو یہ دینی تھی کہ عمران خان صاحب کے آج میڈیکل چیک اپ بھی ہوا ہے, ان کے دانتوں کا معائنہ بھی ہوا ہے اور سرکاری ڈاکٹرز بھی وہاں پر موجود تھے. عمران خان صاحب نے اپنی جو ذمہ داری ہے اپنے میڈیکل ٹریٹمنٹ کے حوالے سے یا جو بھی ان کی صحت سے متعلق امور ہیں اس کے اوپر سپوکس پرسن انہوں نے اپنی بہن علیمہ خان کو رکھا ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کچھ دنوں میں ہر کوئی جو ہے وہ سپوکس پرسن بننے کی کوشش کرتا ہے, ملاقات کر کے آتے ہیں عمران خان صاحب سے اور باہر آ کے کیا باتیں کرتے ہیں. اب یہ عمران خان صاحب ہی باہر آ کے بتا سکتے ہیں کہ کیا یہی باتیں انہوں نے ان لیڈر سے کی ہیں یا کوئی اور باتیں انہوں نے کی ہیں. تو یہ ابھی ہمیں بڑا سمارٹلی اور کینلی آبزرو کرنا پڑے گا کہ لوگ ان سے مل کے آ کے باتیں بتا کیا رہے ہیں. اسی وجہ سے شاید انہوں نے اپنی بہن کے اوپر سب سے زیادہ اعتماد کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ اگر ان کی صحت سے متعلق کوئی رومرز اڑائے جائیں یا ان کی جان کو خطرہ ہے, یہ وہ آلریڈی آلدو جان کو خطرہ ہے, جس طرح سے اڈیالہ جیل تک دہشت گرد پہنچنے والے تھے نہ صرف ان کو بلکہ شاہ محمود قریشی, پرویز الہی, فواد چودھری, ان سب کی جانوں کو خطرہ ہے کیونکہ یہ اہم شخصیات اور باقی جو ہمارے وہاں پہ جتنے بھی قیدی ہوں گے ان کی بھی جانوں کو خطرہ ہے. تو یہ سب کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور یہ بہت بڑا سیکیورٹی لیپس ہے. ٹھیک ہے کہ وہ پکڑے گئے ہیں, بٹ یہ ایسا ہوا کیوں, پہنچے کیسے یہ دہشت گرد اتنا قریب؟ تو یہ بہت سارے کوشچنس ریز ہو رہے تھے, لیکن ان کی جو صحت سے متعلق جو بھی چیزیں ہیں, جو بھی کوشچنس ہیں وہ ایڈریس کریں گی علیمہ خان, یہ انہوں نے ان کو ذمہ داری دے دی ہے. اور اس کے علاوہ جو میں چاہ رہی ہوں کہ ایک اور جو مسئلہ ہے وہ ہے مہنگائی کا. مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. مہنگائی کے اوپر مجھے کسی نے کہا تھا کہ میں اعداد و شمار جو ہے جب پی ٹی آئی نے گورنمنٹ چھوڑی تھی اور جب یہ پی ڈی ایم سیزن 1 آیا تھا, اس میں کیا ڈفرنس آیا, مختلف اشیاء کی قیمتوں میں کیا ڈفرنس آیا, ڈالر کی قیمت میں, ڈالر کے ریٹ میں کیا فرق آیا, اس کے اوپر ویڈیو بناؤں. ویسے میں نے اس کے اوپر ایک بریفلی ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے جو کہ میں نے شہباز شریف کا جو وزارت عظمیٰ کا پہلا دور تھا اس کے اوپر بنائی تھی, لیکن میں اس کو مزید ڈیٹیل میں ہر جو شے ہے اس کا ڈفرینشیٹ کر کے اور پھر پی ڈی ایم سیزن 1 اور پی ڈی ایم سیزن 2 تک کیا حالت ہو چکی ہے اس کے اوپر ایک ویڈیو بنانے جا رہی ہوں. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ کل ہی وہ ویڈیو میں بناؤں. لیکن آج اسد علی طور کی جو اس وقت کنڈیشن ہے وہ سب سے بڑا کنسرن تھا. ان کی رہائی کے لیے آپ بھی بات کریں, اپیل کریں, اور میں نے سوچا کہ اس کے اوپر بات کروں. پاکستان زندہ باد.